हमदान साहिर को मुर्दा हालत में वहां से अपने घर लेकर आया था। सारा रास्ता इसने एक लफ्ज भी नहीं बोला था, बस चुपचाप खामोशी से सामने देखता रहा। घर आकर हमदान ने इसके कंधे पर अपना हाथ रखा। साहू। साहिर ने बस एक निगाह उठाकर हमदान को देखा, फिर अपना सर झुकाकर रोने लगा। इसने मुझसे कहा हमदान के वो किसी की अमानत है, वो मेरे पैरों में गिरी। हमदान भीख मांगी इसने मुझसे, लेकिन मैं। साहिर एक पल के लिए रुका और फिर अपने बाल सख्ती से मुट्ठियों में दबोचे। मैंने इसकी एक ना सुनी। हमदान, इसका मुहाफिज मैं था और मैंने ही इसे किसी और को दे दिया। हमदान ने बेबसी से अपने दोस्त को देखा जो इस वक्त अजियत की इंतहा पर था। ये मेरे गुनाहों की सजा है हमदान, मेरे गुरूर की सजा है कि अपनी ही आबरू को सरे बाजार नीलाम किया मैंने। साहिर ने कर्ब से रोते हुए कहा, और अब मैं ही खुद को इस गुनाह की सजा दूंगा। साहिर ने अचानक अपना हाथ शीशे की मेज पर बहुत जोर से मारा और टूटा हुआ कांच का टुकड़ा उठाकर अपनी गर्दन पर रखा। नहीं साहू। हमदान ने फौरन इसका हाथ दबोचकर वो शीशे का टुकड़ा इसकी पकड़ से आजाद करवाया। पागल हो गए हो? तुम्हें क्या लगता है मरने से सब ठीक हो जाएगा? नहीं साहिर खान, सब ठीक तब होगा जब तुम इसकी तरह इसके पैरों में गिरकर इससे माफी मांगोगे। जो तहफ़्फ़ुज़ तुमने इससे छीना है, इसे वो तहफ़्फ़ुज़ दोगे। हमदान की बात पर साहिर बेबसी से अपने घुटनों पर बैठता चला गया। लेकिन कैसे हमदान? इसे खो दिया मैंने, वो मुझे नहीं मिलेगी हमदान, कभी नहीं मिलेगी। साहिर ने फूट फूट कर रोते हुए कहा। वो मगरूर शख्स इस वक्त पछतावे की मूरत बना था। और अगर मिल गई तो क्या करोगे? हमदान ने मुस्कुराते हुए सवाल किया। तो अपनी जान भी इस पर लुटा दूंगा हमदान, दुनिया के हर गम से बचाकर इसे अपनी पनाहों में छुपा लूंगा। अपनी जिंदगी का हर दिन इससे माफी मांगकर अपनी कोताहियों का मैं दावा करूंगा। हमदान ने इसे कंधे से पकड़कर खड़ा किया। लेकिन क्या करूं हमदान, मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर सकता। खो दिया इसे मैंने हमदान, खो दिया। साहिर फूट फूट कर रो दिया तो हमदान ने इसे अपने गले से लगाया। नहीं साहू, कभी भी उम्मीद मत हारना। तो मैं क्या करूं हमदान? साहिर ने बेबसी से पूछा तो जवाब में हमदान मुस्कुरा दिया। बी जान के पास जाओ साहिर, और इनसे कहो कि तुम्हारे लिए दुआ करें। बुजुर्गों की दुआओं में बहुत असर होता है दोस्त, देखना हमें वहां तुम्हारी मंजिल जरूर मिलेगी। साहिर ने हमदान की बात पर गौर किया और फिर अपने आंसू पोंछता हुआ वहां से चला गया। इसे यूं जाता देख हमदान मुस्कुराया, लेकिन दिल ही दिल में वो परेशान भी था, क्योंकि वो नहीं जानता था कि सच जानकर शहर का क्या रद्दे अमल होगा। सुलेमान विला आते ही साहिर का सामना सुलेमान साहब से हुआ, जिन्हें वो नजरअंदाज करता बी जान के कमरे की तरफ चल दिया। साहिर, मेरी बात तो सुनो। सुलेमान साहब इसकी जानिब बढ़े, लेकिन साहिर ने अपना हाथ उठाकर इन्हें वही रोक दिया। नहीं सुलेमान साहब, नहीं। कैसे इतना बड़ा सच आपने मुझसे छुपाया? मुझे याद है बाबा कि वहां से आते ही मम्मा इस दुनिया से चली गई। इनके जाने के बाद मैंने आपसे पूछा था कि जो वहां हुआ वो क्या था, और आपने क्या कहा? आपने कहा कि वो सिर्फ एक मजाक था, बचपना था, वो मेरी माँ का और कुछ नहीं। भूल जाऊं मैं इस वाकये को, क्योंकि इसकी मेरी जिंदगी में कोई अहमियत नहीं। सुलेमान साहब अपना सर झुका चुके थे। मैं भूल गया इसे बाबा, आपके कहने के मुताबिक भूल गया। और देखें आज मैं कहाँ खड़ा हूँ। मुबारक हो बाबा, आपके बेटे ने अपनी पूरी जिंदगी बर्बाद कर दी। इतना कहकर साहिर इनकी कोई भी बात सुने बगैर बीजान के कमरे की तरफ चल दिया। कमरे में दाखिल होकर साहिर ने बीजान को देखा, जो बेड पर बैठी तस्बीह कर रही थी। अरे साहू, मेरी जान यहाँ आओ। बीजान के पास बुलाने पर साहिर इनके पास गया और इनकी गोद में अपना सर रख दिया। बीजान अपना शफकत भरा हाथ इसके बालों में चलाने लगी तो साहिर की आंखें फिर से भीग गईं। क्या हो गया साहू, दर्द हो रहा है क्या सर में? इसके आंसू देखकर बीजान ने शफकत से पूछा। नहीं बीजान, दिल में दर्द हो रहा है, ऐसा दर्द जो जान ले लेगा मेरी। साहिर की बात पर बीजान बहुत ज्यादा परेशान हो गई। क्या हो गया है साहू, बताओ मुझे, तू ठीक तो है ना? बीजान ने इसके सीने पर हाथ रखते हुए परेशानी से पूछा, जबकि साहिर ने नम आंखों को मीचते हुए अनकार में सर हिलाया। नहीं बीजान, कुछ भी ठीक नहीं। आज आपके साहू ने सब कुछ खो दिया। जानती हैं क्या क्या खो दिया है आपके साहू ने? साहिर के होंठों पर एक तलख मुस्कान आई। आपके साहू ने अपनी झूठी अना और गुरूर के एवज अपनी इज्जत को ही बेच दिया बीजान। साहिर की बात पर बीजान बहुत ज्यादा परेशान हो चुकी थी। ये क्या कह रहा है तू साहू, पूरी बात बता मुझे। वो किस्सा याद करके फिर से साहिर की पलकें भीग गई थी। साहिर जो बीजान के लिए खाना लेकर आ रही थी, इन्हें किसी से बातें करता देख सुनकर दरवाजे के बाहर ही खड़ी हो गई। मैं क्या बताऊं आपको बीजान, बस इतना समझे कि ये जिंदगी मेरे लिए सजा बन चुकी है। आप दुआ कर दें मेरे लिए कि ये सजा खत्म हो जाए। वो आवाज सुनकर शहर की रूह तक कांप उठी थी। भला वो कैसे भूलती इस आवाज को? वो आवाज ही तो इसका सबसे डरावना ख्वाब बन चुकी थी। हाथ में पकड़े बर्तन छूट कर नीचे गिरे तो शहर होश की दुनिया में आई और घबरा कर दरवाजे को देखा, जहां से अब बातों की आवाज आना बंद हो चुकी थी। यानी वो शख्स यहाँ भी पहुंच चुका था और फिर से शहर को ले जाएगा और इसे किसी और के सामने फेंक देगा। नहीं, वो फिर से खुद को इसका खिलौना नहीं बनने देगी। सहर इसी सोच के साथ जल्दी से वहां से पलटी और रोते हुए वहां से भाग गई। वो अब एक पल के लिए भी यहाँ रुकने वाली नहीं थी।
اسے دور جانا تھا، یہاں سے بہت دور۔ ساحر جو برتن گرنے کی آواز پر باہر آیا تھا وہاں کسی کو نہ پا کر حیران ہوا اور زمین پر پڑے برتن دیکھ کر بی جان کے پاس چلا گیا۔ کون تھا؟ بی جان نے سوال کیا۔ کوئی بھی نہیں بی جان، بس برتن پڑے ہیں باہر، شاید کوئی ملازم تھا۔ ساحر نے اندازہ لگایا۔ ہاں وہ سحر ہوگی، ماشاءاللہ بہت اچھی بچی ہے۔ بی جان کی بات سن کر ساحر ٹھٹکا۔ سحر؟ ہاں کیئر ٹیکر ہے میری، ہمدان لے کر آیا تھا میرے پاس اسے۔ بی جان کی بات پر ساحر اضطراب میں آ چکا تھا۔ پورا نام کیا ہے اس کا بی جان؟ ساحر نے بے چینی سے پوچھا۔ سحر خان۔ بس اتنا سننا تھا کہ ساحر وہاں سے اٹھ کر باہر آیا اور گھر کے چپے چپے کو پاگلوں کی طرح بھاگتے ہوئے دیکھنے لگا۔ لیکن وہ وہاں ہوتی تو اسے ملتی نہ، ایک بار پھر سے وہ اس شخص کے قریب آ کر بہت دور جا چکی تھی۔ شام کے سائے افق پر لہرا رہے تھے اور حسنہ کمرے میں قید کھڑکی سے آسمان کو دیکھ رہی تھی۔ وہ اندازہ لگا سکتی تھی کہ ایک پرندے کی زندگی کیسی ہوتی ہے جب وہ بس اپنے پنجرے میں قید باہر موجود فلک کو صرف دیکھ سکتا تھا، کیونکہ یہ ظالم دنیا اس سے اڑنے کی صلاحیت چھین چکی تھی۔ اچانک دروازہ کھلنے کی آواز پر حسنہ نے پلٹ کر مہتاب کو دیکھا جو ایک لال جوڑا ہاتھ میں تھام کر کمرے میں آئی تھی۔ وہ لال جوڑا دیکھ کر حسنہ کے ہونٹوں پر طنزیہ مسکراہٹ آئی۔ یعنی میرا وقت بھی آ چکا ہے اب، اتنا کہہ کر حسنہ اپنی جگہ سے اٹھی۔ وہ لال جوڑا مہتاب کے ہاتھ سے لے کر واش روم میں گھس گئی۔ مہتاب جسے یہ لگا تھا کہ وہ واویلا کرے گی اس کے اتنے پرسکون انداز پر حیران ہو گئی۔ کچھ دیر بعد ہی حسنہ وہ لباس پہن کر باہر آئی اور خاموشی سے آئینے کے سامنے بیٹھ گئی۔ لیں مردہ حاضر ہے، تیار کر لیں آپ اسے۔ حسنہ کے انتہائی زیادہ شفاقی سے کہنے پر مہتاب کو بھی اس لڑکی پر رحم آیا، لیکن وہ کیا کرتی، اس کا مقدر یہی تھا۔ مجھے بس ایک بات بتا دیں، کتنی قیمت لگائی ہے میری ماں نے میرے وجود کی؟ حسنہ کے سوال پر مہتاب کا سر جھک گیا۔ 3 کروڑ۔ حسنہ کے ہونٹوں پر طنزیہ مسکان آئی۔ امید کرتی ہوں اس قیمت سے اپنے لیے تھوڑا سکون خرید لیں گی۔ مہتاب خاموشی سے حسنہ کو تیار کرنے لگی اور پھر خبر دینے کے لیے باہر چلی گئی۔ اس کے جاتے ہی حسنہ اپنی الماری کے پاس آئی اور الماری میں سے زہر کی بوتل نکالی۔ اس نے خود سے وعدہ کیا تھا کہ وہ اسے کبھی استعمال نہیں کرے گی، لیکن آج وہ خوف سے وعدہ توڑنے والی تھی۔ حسنہ نے اسے اپنی مٹھی میں کسا اور پھر باہر آ گئی۔ یہ رہی بابو، ہمارے کوٹھے کی سب سے حسین بائی، بالکل جیسی آپ نے مانگی تھی۔ گلناز کی آواز پر حسنہ نے نگاہیں اٹھا کر وہاں موجود 45 سالہ اس شخص کو دیکھا جو مسکراتے ہوئے پیسوں سے بھرا بیگ گلناز بائی کو دے رہا تھا۔ آپ لے جا سکتے ہیں اسے آج رات کے لیے، صبح اسے یہاں چھوڑ جائیے گا۔ اس آدمی نے ہاں میں سر ہلایا اور حسنہ کی جانب آیا جو خاموشی سے اس کے ساتھ چل دی، لیکن پھر گلناز بائی کے پاس پہنچ کر رکی تھی۔ مبارک ہو آپ کو گلناز بائی، دعا کریے گا کہ صبح یہاں میں نہیں میری لاش آئے۔ اتنا کہہ کر حسنہ اس کے ساتھ جا چکی تھی اور مہتاب نے افسوس سے گلناز کو دیکھا جو پیسوں کو مسکراتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ حمدان کا موبائل بجنے لگا تو اس نے سامنے موجود فائل سے دھیان ہٹا کر موبائل اپنے کان سے لگایا۔ سر کام ہو گیا۔ اپنے آدمی کی آواز سن کر حمدان مسکرایا۔ ٹھیک ہے تم اسی جگہ پر جاؤ، میں کچھ دیر میں وہاں پہنچتا ہوں۔ اوکے سر۔ اس کا آدمی اتنا کہہ کر اپنا فون بند کر چکا تھا۔ حمدان اپنی چیزیں سمیٹنے لگا جب اس کا فون دوبارہ بجا تھا۔ ہیلو۔ انجان نمبر دیکھ کر وہ حیران ہوا۔ حمدان بھائی۔ سحر کی روتی ہوئی آواز پر حمدان کی حیرانی پریشانی میں بدل گئی تھی۔ سحر کیا ہوا، سب ٹھیک تو ہے نا، تم کیوں رو رہی ہو؟ حمدان نے پریشانی سے سوال کیا۔ حمدان بھائی وہ برا شخص وہاں بھی آ گیا، وہ مجھے پھر سے لے جائے گا حمدان بھائی، وہ بہت برا ہے، پلیز آپ مجھے اس سے بچا لیں۔ سحر کی بات پر حمدان نے گہرا سانس لیا۔ اس وقت تم کہاں ہو؟ سڑک پر۔ سحر کی بات پر حمدان مزید پریشان ہوا۔ وہ ضرور کسی سے موبائل لے کر اس سے بات کر رہی تھی۔ تم اپنے ارد گرد موجود کسی جگہ کا نام بتاؤ مجھے اور وہیں پر رہنا، میں تھوڑی دیر میں تمہارے پاس پہنچتا ہوں۔ حمدان کی ہدایت دینے پر سحر نے اسے وہاں موجود ایک ہوٹل کا نام بتایا تو حمدان جگہ کا اندازہ لگاتا اپنی گاڑی کی جانب بڑھا، لیکن وہ یہ سوچ رہا تھا کہ جو لڑکی ساحر کو دیکھ کر اتنا ڈر چکی تھی اس پر کیا بیتے گی جب اسے یہ پتا چلے گا کہ وہی ساحر اس کے جسم و جان کا مالک تھا۔ حمدان سحر کے پاس پہنچا تو وہ سڑک کے کنارے بس اسٹاپ پر بیٹھی رو رہی تھی۔ سحر حمدان کو دیکھتے ہی وہ مزید رونے لگی۔ حمدان بھائی وہ بی جان کا پوتا، وہ وہی برا آدمی ہے حمدان بھائی، آپ مجھے یہاں سے دور لے جائیں ورنہ وہ پھر سے۔ سحر اتنا کہہ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تو حمدان نے اس کے کندھے پر اپنا ہاتھ رکھا اور اسے گاڑی میں لے آیا۔ پوری بات بتاؤ سحر، ہوا کیا تھا، کیا اس نے تمہیں دیکھا؟ سحر نے انکار میں سر ہلا کر اسے پوری بات بتا دی تو حمدان گہرا سانس لے کر رہ گیا۔ اس صورتحال کو سنبھالنا حمدان کے بس سے باہر تھا۔ بہت سوچ کر اس نے ایک فیصلہ کیا۔ تمہارا شوہر مل گیا ہے مجھے۔ سحر نے خوشگوار حیرت سے حمدان کو دیکھا اور جلدی سے اپنے آنسو صاف کیے۔ کہاں ہے وہ، مجھے پہچان لیں گے نا؟ آپ نے بتایا انہیں میرے بارے میں؟ سحر نے ایک ہی سانس میں کئی سوال پوچھ ڈالے۔ اپنے شوہر کا سن کر ہی وہ ایک انوکھا تحفظ محسوس کرنے لگی تھی۔ ہاں وہ بھی تمہیں ہی ڈھونڈ رہا تھا، جب مجھے ملا کہو تو اس کے پاس لے جاؤں تمہیں؟ سحر نے نم آنکھوں سے مسکراتے ہوئے فوراً ہاں میں سر ہلایا۔
हमदान ने कार स्टार्ट की और इसे साहिर के घर की जानिब मोड़ दिया। हमदान भाई, वो मुझे देखकर खुश तो होंगे ना? इसकी मासूमियत पर हमदान हल्का सा मुस्कुराया। यकीन करो सहर, तुम्हें देखकर उसे मुकम्मल जहान मिल जाएगा। जी उठेगा वो फिर से, तुम पर अपनी जान भी वार देगा। लेकिन ये नहीं जानता कि तुम इसे देखकर क्या कर गुजरोगी। चाहते हुए भी आखिरी बात हमदान इसे कह नहीं पाया, जबकि इसकी बातें सुनकर एक शर्मीली सी मुस्कान सहर के होंठों का अहाता कर चुकी थी। कुछ देर बाद ही हमदान ने गाड़ी साहिर के घर के बाहर रोकी तो हमदान का फोन बजने लगा। हाँ बोल, क्या हुआ? साहिर का नंबर देखते ही हमदान ने फोन कान से लगा कर कहा। हमदान, मैं इस वक्त तेरे घर में हूँ, मुझे बहुत जरूरी बात करनी है तेरे से। कहाँ है तू? साहिर की आवाज से ही बेपनाह बेचैनी छलक रही थी। मैं इस वक्त तेरे घर में हूँ, वहीं आजा, बात कर लेंगे। हमदान ने इतना कहकर फोन बंद कर दिया और शहर की जानिब मुड़ा। ये रहा मोहतरमा आपका घर, चलें क्योंकि आपका शोहर भी कुछ देर में यहीं होगा। शहर ने हाँ में सर हिलाया और गाड़ी से बाहर निकलकर हैरत से इस घर को देखने लगी, जो बड़ा होने के साथ साथ बेइंतहा शानदार था। हमदान ने इसे लाउंज में लाकर एक सोफे पर बिठाया तो नौकर फौरन इन दोनों की आवभगत में लग गए, जबकि शहर तो बस अपनी आंखें हैरत से बड़ी किए इस खूबसूरत महलनुमा घर को देख रही थी। शहर तुम बैठो, मैं एक कॉल करके आता हूँ। शहर ने इस बात में सर हिलाया और हमदान के वहां से जाने के बाद अपनी जगह से उठकर खोए हुए बच्चे की मानिंद हर चीज को छू कर देखने लगी। हमदान, इस शख्स की आवाज पर खूबसूरत गुलदान को छूते शहर के हाथ वहीं रुके थे और वो खौफ के बायस बुरी तरह से कांपने लगी। साहिर की नजर इस लड़की पर पड़ी तो वो पहले तो हैरान हुआ, लेकिन फिर इसके मुड़ने पर इसे लगा कि वो पत्थर का हो चुका है। क्या ऐसा हो सकता था कि सहरा में प्यासे मरते इंसान को आखिरी सांसों पर पानी का कुआं नसीब हो जाए? अगर हाँ, तो इस वक्त यही हाल साहिर का था। सहर, साहिर ने बेयकीनी से कहा, जैसे कि वो कोई शराब हो जो एक ही पल में वहां से गायब हो जाएगी। लेकिन वो कोई ख्वाब या शराब नहीं, वो सच में वही थी इसके सामने, इसके घर में। बगैर कुछ सोचे समझे साहिर आगे बढ़ा और इसे अपनी बाहों में भींच लिया। रूह तक में सुकून उतरा था। बहुत से शुक्राने के आंसू साहिर की भूरी आंखों से बह निकले। छोड़े मुझे हमदान भाई, सहर चिल्लाते हुए खुद को इससे छुड़वाने लगी और फिर हमदान पर नजर पड़ते ही वो साहिर को खुद से दूर धकेल कर हमदान के पास आई। ये वही है हमदान भाई, मुझे ले जाएं यहाँ से, ये बहुत बुरा है ये। सहर का यूं कहना और इसकी आंखों में मौजूद खौफ साहिर को जीते जी मार चुका था, लेकिन ये इसी का तो कसूर था। सहर, मेरी बात तो सुनो। साहिर ने आगे बढ़ने की कोशिश की तो सहर चीख मारकर हमदान के पीछे छुप गई। हमदान भाई, चले यहाँ से प्लीज। सहर इसका हाथ थाम कर इल्तिजा कर रही थी, जबकि हमदान बस साहिर को देख रहा था, जैसे कहना चाह रहा हो कि सब तुम्हारी वजह से हुआ। सहर, मेरी बात सुनो। हमदान ने इसका बाजू पकड़कर इसे अपने सामने किया था। यही साहिर है सहर, तुम्हारी फुफ्फो मेहर का बेटा और तुम्हारा शोहर। यही साहिर खान है सहर। हमदान ने अपनी बातों से सातों आसमान सहर पर गिराए थे। वो बेचारी तो बेयकीनी से हमदान को देखते हुए अनकार में सर हिला रही थी। नहीं, ये झूठ है। हाँ सहर, यही सच है, साहिर तुम्हारा शोहर है। सहर ने मुड़कर साहिर को देखा। उसे देखकर साहिर को ऐसा लगा था जैसे उसकी खूबसूरत आंखों में से हर उम्मीद, हर ख्वाब की रोशनी बुझ गई हो। ये साहिर नहीं हो सकते। साहिर ने तो मुझे इनसे बचाना था। ये साहिर नहीं हो सकते हमदान भाई, नहीं हो सकते। सहर इतना ही कह पाई, इसकी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। इससे पहले कि वो बेहोश होकर जमीन पर गिरती, साहिर आगे बढ़कर इसे अपनी बाहों में थाम चुका था। हमदान ने डॉक्टर को फोन किया जो अभी सहर को चेक कर रही थी और साहिर तो बस खामोशी से सर झुकाए खड़ा था। डॉक्टर कमरे से बाहर आई तो साहिर बेचैनी से इसकी जानिब बढ़ा। परेशानी की कोई बात नहीं, बस स्ट्रेस की वजह से बेहोश हो गई थी। मैंने दवाई दे दी है, कुछ ही देर में होश आ जाएगा। डॉक्टर की बात पर बेसाख्ता तौर पर साहिर ने आंखें बंद करके खुदा का शुक्र अदा किया। हमदान डॉक्टर को छोड़ने चला गया। साहिर का दिल कह रहा था कि वो अंदर जाए और जिसके लिए वो इतने अरसे से बेचैन था, इसे देखकर अपने दिल को करार पहुंचा ले, लेकिन इसमें इतनी हिम्मत ही नहीं हो रही थी। साहिर, हमदान ने इसके कंधे पर हाथ रखा। वो मुझे माफ नहीं करेगी हमदान, वो मुझे कभी भी माफ नहीं करेगी। बहुत से आंसू साहिर की आंखों से टूटकर जमीन बोस हो गए। साहू, यूं हिम्मत तो मत हार, देखना वो तुझे जरूर माफ कर देगी। साहिर ने इनकार में सर हिलाया। तूने इसकी आंखें नहीं देखी हमदान, मुझे अपने शोहर के रूप में देखकर वो मुकम्मल तौर पर टूट गई थी, जैसे अपनी हर उम्मीद खो बैठी हो। साहिर की आवाज में बहुत ज्यादा कर्ब, पछतावा और बेबसी थी। हमदान ने इसके कंधे पर अपना हाथ रखा। तभी हमदान का फोन बजने लगा। मुझे जाना है साहिर, एक बहुत जरूरी काम है मुझे, लेकिन अगर तुम कहते हो तो मैं नहीं जाता। नहीं हमदान, तुम जाओ, इसकी फिक्र मत करो, मैं संभाल लूंगा इसे। हमदान ने इस बात में सर हिलाया और वहां से चला गया।
اس کے جاتے ہی ظاہر کمرے میں آیا اور سحر کے پاس بیڈ پر بیٹھ کر اسے دیکھنے لگا۔ قدرت کا کس قدر حسین تحفہ تھی یہ لڑکی اس کے لیے، اور ظاہر نے اسے ہی دنیا جہاں کا ہر دکھ دیا۔ کیا ہوتا اگر وہ خود کی حفاظت نہ کر پاتی، تو خود کی آبرو ریزی پر اس معصوم نے جیتے جی ہی مر جانا تھا، پھر شاید بعد میں وہ خود کو بھی مٹا دیتی۔ یہ سوچ ذہن میں آتے ہی ظاہر بہت زیادہ بے چین ہوا تھا، اور وہ محسوس کرنا چاہتا تھا کہ اس نے اسے نہیں کھویا، وہ وہیں تھی بحفاظت اس کے پاس۔ ظاہر اس کے پاس بیڈ پر نیند دراز ہوا اور نہ جانے کتنی ہی دیر اس کی بند آنکھوں اور معصوم چہرے کو دیکھتا رہا تھا۔ اچانک سحر کی آنکھوں میں جنبش ہوئی اور اس نے اپنی آنکھیں کھولی تو پہلی نگاہ ظاہر پر پڑی۔ پہلے تو وہ اسے دیکھ کر بے تحاشا ڈر گئی تھی، پھر جیسے اسے سب یاد آیا تو خوف کی جگہ اب اس کی آنکھوں میں مایوسی اور آنسو تھے۔ کیا آپ سچ میں میرے شوہر ساحر ہیں؟ سحر کے سوال پر ظاہر نے اس بات میں سر ہلایا۔ سحر کی آنکھیں مزید روانی سے بہنے لگیں۔ اماں جی نے کہا تھا کہ آپ بہت اچھے ہوں گے، میرا بہت زیادہ خیال رکھیں گے، بہت زیادہ پیار کریں گے مجھے، اور آپ نے تو… سحر نے روتے ہوئے اتنا کہا تو ظاہر بے چین ہو کر اس پر جھکا اور اپنا چہرہ اس کے بالوں میں چھپایا تھا۔ سحر اچانک اس کی اس حرکت پر بے چین ہو گئی، لیکن پھر اپنی گردن پر اس کے آنسو محسوس کر کے وہ ساکت ہوئی تھی۔ جانتا ہوں سحر کہ ساری زندگی بھی میں دعویٰ کرتے گزار دوں تو بھی میرا گناہ معافی کے قابل نہیں ہوگا۔ میں تم سے معافی نہیں مانگوں گا سحر، کیونکہ جانتا ہوں میں اس کے قابل نہیں، لیکن بس ایک موقع چاہتا ہوں سحر، تاکہ تمہاری جو خوشیاں تم سے چھینی وہ تمہیں لوٹا سکوں، وہ ساحر بن سکوں سحر جس کا تم نے خواب دیکھا۔ ساحر اسے اپنی محبت بھری پناہوں میں لیے سرگوشیاں کر رہا تھا، اپنی نم آنکھیں وہ سحر کی آنکھوں میں ڈالے اس سے حسین زندگی کے وعدے کر رہا تھا، لیکن سحر اس پر کیسے یقین کر لیتی؟ بولو سحر، کیا دو گی مجھے وہ موقع؟ ساحر نے بہت محبت سے اس کا گال اپنے ہاتھ میں تھام کر کہا، لیکن سحر کو تو بس اپنا رونا اور گڑ گڑانا یاد آ رہا تھا۔ کتنا روئی تھی وہ، بھیک مانگی تھی اس نے، لیکن اس ظالم شخص کو رحم نہیں آیا تھا۔ نہیں، سحر کے انکار پر ظاہر نے اپنی آنکھیں کرب سے مونڈ لی۔ نہیں دینا آپ کو کوئی بھی موقع، مجھے نہیں دینا، سحر نے پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے کہا اور اس کی پناہوں سے نکل کر وہاں سے چلی گئی، جبکہ ایک بار پھر سے ظاہر کو اپنے پچھتاوے کی آگ میں جلتا چھوڑ گئی تھی۔ ہمدان اپنے فارم ہاؤس آیا جہاں اس نے اپنے آدمی خاور کو جانے کا کہا تھا۔ وہاں پہنچتے ہی اس کی نظر خاور پر پڑی جو کافی پریشان نظر آ رہا تھا۔ کیا ہوا خاور، کہاں ہے وہ؟ ہمدان نے اس کی پریشانی دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ سر، اوپر روم میں ہے وہ، یہاں سے بھاگنا چاہ رہی تھی تو میں نے اسے وہاں بند کر دیا۔ ہمدان نے ہاں میں سر ہلایا اور کمرے کی جانب بڑھنے لگا۔ اس نے دروازہ کھولا تو سامنے ہی وہ چھوٹی سی لڑکی سرخ لباس میں سجی ہوئی ایک گلدان ہاتھ میں تھامے کھڑی تھی۔ دیکھو میرے پاس آئے تو سر پھوڑ دوں گی تمہارا۔ اس کی بہادری کی چھوٹی سی کوشش پر ہمدان جی جان سے مسکرایا۔ اچھا، تم تو بہت بہادر ہو بھائی، چلو آ جاؤ، پھاڑ ہی لو سر، ہمدان نے کہتے ہوئے قدم شرارت سے آگے بڑھائے۔ حسنہ نے بغیر کچھ سوچے سمجھے وہ گلدان ہمدان پر پھینکا، جس سے وہ مشکل ہی بچا تھا۔ ارے تم تو سچ میں ہی مار ڈالو، ہمدان جو پھر سے شرارت سے کہہ رہا تھا، اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر اپنی جگہ پر رک گیا۔ دیکھو لڑکی، میں تمہیں یہاں کسی غلط ارادے سے نہیں لایا، بلکہ تمہیں آزادی دلوانے کے لیے لایا ہوں۔ آزادی؟ آزادی کا نام سن کر حسنہ نے حیرت سے اس شخص کو دیکھا۔ ہاں، اب تمہیں اس گھٹیا جگہ پر واپس نہیں جانا پڑے گا، آج سے تم آزاد ہو، جہاں چاہے جا سکتی ہو، ہمدان نے مسکرا کر کہا اور وہاں سے مڑ کر جانے لگا۔ لیکن آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ اس کے سوال پر ہمدان پلٹے بغیر مسکرایا۔ تمہاری دوست سے کیا وعدہ پورا کیا ہے میں نے۔ میری دوست؟ حسنہ کافی زیادہ حیران ہوئی۔ ہاں سحر خان، ہمدان کے بتانے پر حسنہ پریشان ہو چکی تھی۔ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ ہاں بالکل ٹھیک ہے اور بحفاظت اپنے شوہر کے پاس ہے، تم اس کی فکر مت کرو اور خود کی بھی فکر مت کرو، تم جہاں چاہے جا سکتی ہو، میری طرف سے آزاد ہو تم۔ مہربان شخص کی بات پر حسنہ نے خدا کا شکر ادا کیا، لیکن پھر اسے وہاں سے جاتا دیکھ بے چین ہوئی تھی۔ لیکن میں کہاں جاؤں؟ میں آزاد نہیں ہو سکتی، وہ لوگ کہیں جانے نہیں دیں گے مجھے ڈھونڈتے رہیں گے جب تک اس گند میں واپس نہیں لے جاتے۔ اس لڑکی کی بات پر ہمدان ٹھٹک کر رکا تھا۔ تو ٹھیک ہے، تم یہیں رہ لو، ویسے بھی میرا یہ گھر خالی ہی رہتا ہے، ہمدان نے حل بتایا، لیکن حسنہ کے ہونٹوں پر تلخ مسکراہٹ تھی۔ شاید آپ سمجھے نہیں سر، یہ سب مقدر ہے میرا، وہ مجھے کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ میں مر ہی جاؤں۔ اس کی بات پر ہمدان حیران ہوا اور اس کے ہاتھ میں ایک بوتل دیکھ کر وہ فوراً آگے بڑھا اور اس کے ہاتھ سے وہ بوتل چھین لی جو کہ زہر کی تھی۔ پاگل ہو گئی ہو کیا تم؟ ہمدان نے اس بوتل کو زمین پر پھینکتے ہوئے غصے سے کہا تو وہ لڑکی سر جھکا کر رونے لگی۔
میری زندگی کا یہی مقدر ہے سر، اور اس مقدر کو اپنانے کی بجائے میں مرنا پسند کروں گی۔ اس کی آنکھوں میں پختہ عزم دیکھ کر ہمدان حیران ہوا۔ وہ لڑکی چھوٹی ضرور تھی لیکن یہ دنیا اسے عمر سے پہلے ہی بڑا کر چکی تھی۔ ہمدان جانتا تھا کہ اگر اسے یہ گھٹیا کام کرنا پڑا تو وہ خود کی جان لے لے گی، لیکن وہ کیسے اسے محفوظ کر سکتا تھا؟ اچانک ایک خیال ہمدان کے ذہن میں آیا۔ ہاں، وہ اس کی حفاظت کر سکتا تھا، اسے ایسا تحفظ دے سکتا تھا جس کے بعد وہ لوگ تو کیا، کوئی بھی اس کو ایک آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھ سکتا تھا۔ خاور، خاور! جی سر! اس کے پکارنے پر ہی خاور وہاں آیا تھا۔ خاور، مولوی کا انتظام کرو اور گواہوں کا بھی۔ ابھی اسی وقت میں اس لڑکی سے نکاح کروں گا۔ ہمدان نے حسنہ پر بم گرایا تھا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں آپ سے نکاح کیسے کر سکتی ہوں؟ میں تو آپ کو جانتی بھی نہیں۔ حسنہ نے حیرت سے اس شخص کو دیکھا۔ کیا تمہارے پاس کوئی بہتر آپشن ہے؟ اگر ہے تو مجھے بھی بتا دو۔ اور رہی جاننے کی بات، وہ تو میں بھی تمہیں نہیں جانتا، لیکن اتنا ضرور چاہتا ہوں کہ تم تحفظ سے پر اعتماد ہو کر زندگی گزارو، باقی جیسے تمہاری مرضی۔ ہمدان اپنی بات کہہ کر کمرے سے باہر جانے لگا، لیکن پھر اچانک سے مڑا۔ لیکن ایک بات یاد رکھنا کہ اگر تم نے خود کو مجھے سونپنے کا فیصلہ کیا تو اپنی آخری سانس تک تمہیں اس فیصلے پر قائم رہنا ہوگا، کیونکہ مجھ سے یہ رہائی ناممکن ہے۔ اتنا کہہ کر ہمدان باہر چلا گیا اور حسنہ اپنے ہاتھ مسلتے ہوئے سوچنے لگی کہ وہ کیا کرے۔ ہاں، وہ شخص صحیح تو کہہ رہا تھا، اس کے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا، لیکن وہ ایک انجان شخص پر بھروسہ کیسے کر لیتی؟ یا اللہ، میری مدد کرنا، بس تو ہی میرا حامی و ناصر ہے، میرے فیصلے کو میرے حق میں بہتر بنانا۔ اس دعا کے ساتھ حسنہ نے خود کو اس شخص کی عزت بنانے کا فیصلہ کیا اور کمرے سے باہر آئی، جہاں مولوی اور گواہ پہلے سے ہی موجود تھے۔ میں تیار ہوں نکاح کے لیے۔ حسنہ کی بات پر ہمدان کے ہونٹوں پر ایک مسکراہٹ نے گھر کر لیا۔ آپ نکاح شروع کریں مولوی صاحب۔ ہمدان کے حکم دینے پر مولوی نے ضروری معلومات دریافت کی اور پھر ان دونوں کا نکاح پڑھنا شروع کیا۔ نہ جانے کیوں وہ دو لفظ بولتے اپنی زندگی کسی کے نام لکھتے حسنہ کے ہاتھ کپ کپائے تھے، لیکن پھر اسے خدا کا فیصلہ سمجھ کر حسنہ اس انجان شخص کو قبول کر چکی تھی۔ سحر کے کمرے سے باہر جاتے ہی ساحر اس کے پیچھے آیا۔ اس نے سحر کو دوسرے کمرے میں دیوار کے ساتھ لگ کر روتے ہوئے پایا تھا۔ سحر اس کے پاس آ کر گھٹنوں کے بل بیٹھا تو سحر سہم کر اس سے دور ہوئی، لیکن سحر کی اگلی حرکت پر اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل چکی تھی۔ ساحر نے کپ کپاتا ہاتھ اس کے پاؤں پر رکھا تھا۔ معاف کر دو سحر، بس ایک بار مجھے معاف کر دو، خدا کے لیے۔ سحر حیرت سے اس ٹوٹے بکھرے شخص کو دیکھ رہی تھی جس میں اب پہلے جیسا تکبر کہیں بھی نہیں تھا، بلکہ اس کی حالت بہت قابل رحم ہو چکی تھی۔ میں کتنا روئی تھی، کتنا گڑ گڑائی تھی، لیکن آپ نے، سحر اتنا کہہ کر پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی اور ساحر کا سر اب بھی جھکا ہوا تھا۔ اگر آج میں آپ کی بیوی نہیں ہوتی، کسی اور کی بیوی ہوتی، تو کیا آپ یوں ہی مجھ سے معافی مانگتے؟ سحر نے اس کا جھکا ہوا سر دیکھ کر اس سے سوال کیا۔ ساحر کچھ دیر کے لیے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، ہاں سحر، اگر تم صرف میری نہیں ہوتی تب بھی یوں ہی معافی مانگتا، میں تب تک معافی مانگتا جب تک تم مجھے معاف نہیں کرتی۔ سحر کو اس جواب کی توقع نہیں تھی، اس لیے اس کے چہرے پر سچائی تلاش کرنے لگی، اور وہ سچائی ملنے پر اس نے اس کا ہاتھ اپنے پاؤں سے ہٹایا۔ میں نے آپ کو معاف کیا۔ سحر کی بات پر ساحر نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا اور اپنا ماتھا اس کے ماتھے سے ٹکا دیا۔ لیکن میں وہ سب چاہ کر بھی نہیں بھول پاؤں گی، میں کبھی بھی آپ سے ویسی محبت نہیں کر پاؤں گی جیسی میں آپ کو دیکھنے سے پہلے کرتی تھی۔ اس کی معصومیت پر ساحر نم آنکھوں سے مسکرایا۔ ہاں، وہ لڑکی سچ میں اس کے لیے خدا کا تحفہ تھی۔ میں بھی تم سے وعدہ کرتا ہوں سحر کہ تمہیں اتنی محبت دوں گا کہ تم مجھے مجھ سے بھی زیادہ چاہنے لگو گی۔ ساحر نے اپنے ہونٹ اس کی نم آنکھوں پر رکھے تو سحر نے آنکھیں بند کر لیں، کیونکہ یہ سحر صرف ساحر کا ہے۔ ساحر نے محبت سے کہا اور اس کے ماتھے پر اپنی محبت کی مہر ثبت کر کے وہاں سے چلا گیا۔ ہمدان کمرے میں آیا تو حسنہ بیڈ پر بیٹھی اپنے ہاتھ مسل رہی تھی۔ اسے اس قدر بے چین دیکھ کر ہمدان شرارت سے مسکرایا اور اس کے قریب آیا۔ تم جاگ رہی ہو ابھی تک؟ ہمدان کے سوال پر حسنہ اچھل کر کھڑی ہوئی تھی۔ جی، وہ اس قدر بوکھلا چکی تھی کہ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ کیا کہے۔ پھر گہرا سانس لے کر اس نے خود پر قابو کیا۔ میں آپ کا انتظار کر رہی تھی۔ انتظار کرنے کی کوئی خاص وجہ؟ ہمدان نے شرارت سے پوچھا۔ نہ جانے کیوں اس کا دل اس چھوٹی سی لڑکی کو پریشان کرنے کو کر رہا تھا۔ جواب میں حسنہ نے بس اپنا سر جھکا لیا۔ تم سو جاؤ آرام سے، کل تمہیں تمہارے اصلی گھر لے کر جاؤں گا۔ ہمدان اتنا کہہ کر صوفے کی جانب چل دیا تو حسنہ نے اسے حیرت سے دیکھا۔ کیا جو خدشات اس شخص کے بارے میں وہ اپنے دل میں ڈالے بیٹھی تھی وہ غلط تھے؟ اس نے حسنہ سے شادی اس کے وجود کے لیے نہیں کی تھی۔ حسنہ بہت زیادہ الجھ چکی تھی، لیکن پھر چپ چاپ بستر پر لیٹ کر ہمدان کو دیکھنے لگی، جو اب لیپ ٹاپ پر کوئی کام کر رہا تھا۔ وہ بہت زیادہ خوبصورت آدمی تھا جو جس لڑکی کو چاہتا حاصل کر لیتا۔ نہ جانے کیوں کسی اور لڑکی کا سوچ کر حسنہ کے چہرے پر ناگواری آئی۔
वो अब सामने बैठे शख्स को खुद की मलकियत समझ चुकी थी। क्या हुआ, नींद नहीं आ रही तो बेड पर आकर लोरी सुनाऊं तुम्हें? हमदान के सवाल पर उसना ने बौखलाकर अपनी आंखें बंद कर लीं। इसकी इस हरकत पर हमदान का जानदार कहकहा कमरे में गूंजा। सुलेमान साहब परेशानी से अपना माथा सहला रहे थे। कल साहिर ने जो कुछ भी उन्हें कहा था, इसके बाद ना तो वो सारी रात सो सके थे, ना ही उन्हें एक पल का सुकून नसीब हुआ था। क्या हुआ सुलेमान, आप ठीक तो हैं ना? तानिया बेगम ने इनके कंधे पर हाथ रखकर पूछा। नहीं तानी, ठीक नहीं हूँ। साहिर को इसके निकाह का इल्म हो चुका है। बहुत बदगुमान हो गया है वो मुझसे। तानिया बेगम के चेहरे पर नागवारी के आसार नमूदार हुए। तो क्या हो गया है? वो पहले कौन सा आपके हाथ में था? पहले भी तो अपनी ही मर्जियां करता था। अब मुकम्मल आजाद हो गया है तो क्या फर्क पड़ता है? शट अप तानी, बेटा है वो मेरा, और मैं चाहता हूँ कि वो, आप चाहते हैं कि वो आपकी तरह का लालची और खुदगर्ज बने, यही ना? तानिया बेगम ने इनकी बात काटते हुए तंज किया तो सुलेमान साहब हैरत से इन्हें देखने लगे। क्या कहना चाहती हो? इतना मासूम क्यों बन रहे हैं सुलेमान? शायद आप भूल चुके हैं कि महर और इसके भाई की मौत कैसे हुई थी। तानिया खामोश हो जाओ, वरना। महर के जिक्र पर ही सुलेमान साहब आपे से बाहर हुए थे। आप साहिर की बेरुखी का रोना रो रहे हैं, तब क्या होगा जब उसे ये पता चलेगा कि सुलेमान खान साहब एक गरीब इंसान थे, जिन्होंने ये बिजनेस अपनी बीवी का जेवर और उसके भाई का घर बेचकर शुरू किया। वो अमीर होने पर उनको ही हकीर समझने लगे। तानिया ने उन्हें आईना दिखाना शुरू किया तो सुलेमान साहब के चेहरे का रंग जर्द पड़ गया। इस छोटे से बिजनेस को बड़ा करने के लिए मुझे अपने प्यार के जाल में फंसाया ताकि मेरे बाप की दौलत से अपना फायदा हासिल कर सकें। तानिया बस, सुलेमान साहब चिल्लाए, लेकिन तानिया बेगम को खामोश करवाना कहाँ आसान था। महर से दूसरी शादी की इजाजत मांगने पर महर ने आपके सामने साहिर के निकाह की शर्त रखी थी, जिसे आपने कबूल किया, याद है ना? सुलेमान साहब, आप अपना सर शर्मिंदगी से झुका चुके थे। और तो और जब आप निकाह करके वापस आए तो मेरे बाबा ने शादी की शर्त महर की तलाक रखी थी, जो आपने महर के भाई को बुलाकर इसके सामने दी। सुलेमान साहब की हालत काबिले रहम हो चुकी थी, लेकिन तानिया बेगम को कहाँ चैन आना था। कितना रोई थी महर, इसका भाई तो आपके पैरों में भी गिरा था, लेकिन आपने महर को तलाक देने के बाद घर से निकाल दिया और इस सदमे से रास्ते में उनका एक्सीडेंट हो गया। तानिया बेगम सुलेमान साहब की हालत से बाकायदा मजा लेते हुए कहने लगी। देखा जाए तो एक तरह से आप ही इनकी मौत के जिम्मेदार थे सुलेमान साहब, और बात यहीं खत्म नहीं हुई। कितनी चालाकी से आपने साहिर के जहन में इसके मामू के लिए जहर घोला था। ये कहकर वो जबरदस्ती इसकी माँ को यहाँ से लेकर गए। तानिया बस, सुलेमान साहब ने बेबसी की इंतहा पर आते हुए कहा। चंद ही लम्हों में तानिया बेगम इन्हें आईना दिखा चुकी थी। क्या होगा सुलेमान साहब जब साहिर को ये पता चलेगा कि कैसी अपनी अना के जेरे असर आपने इसके कच्चे जहन में इसके रिश्ते की हर याद ही मिटा दी। अब वो भी आपकी तरह खुदगर्ज हुआ तो रोने पर आ गए। तानिया बेगम ने तंज किया तो सुलेमान साहब इन्हें घूरने लगे, लेकिन इससे पहले कि वो कुछ कहते इनका ध्यान दरवाजे पर गया, जहां साहिर अपनी मुट्ठियां भींचे खड़ा उन्हें घूर रहा था। साहिर, तुम कब आए? सुलेमान साहब घबराहट के मारे हकलाने लगे। फिक्र मत करें सुलेमान साहब, इतनी जल्दी जरूर आ गया था कि आपका ये चेहरा अपनी आंखों से देख सकूं। नहीं साहिर, मेरी बात सुनो बेटा। ये सुलेमान साहब ने इसके करीब होकर इसे समझाना चाहा, लेकिन साहिर का उठा हुआ हाथ देखकर खामोश हो गए। इस कदर झूठ और फरेब किस लिए? सिर्फ इस दौलत के लिए? मुझसे मेरी माँ छीन ली आपने इस दौलत के गरूर में। मेरी माँ से उसकी सारी खुशियां, उसकी जिंदगी छीन ली। साहिर मुठ्ठियां भींचते कह रहा था, जबकि इसकी आवाज सुनकर बीजान भी वहां आ चुकी थी, और मुझे भी खुद के जैसा दौलत का पुजारी बना दिया। बताएं सुलेमान साहब, क्या करेंगे आप इतनी दौलत का? साहिर ने इनके मुकाबिल खड़े होकर वो सवाल किया जिसका सुलेमान साहब के पास कोई जवाब नहीं था। साहू, क्या हुआ है बेटा? कैसे बात कर रहे हो अपने बाबा से? बाबा? काश ऐसा बाप होने की बजाय मैं यतीम पैदा हुआ होता बीजान, तो वो वहशी ना बनता जो इन्होंने मुझे बनाया। साहिर की लाल आंखों में बहुत गुस्सा और कर्ब था। आपको ये दौलत बहुत बहुत मुबारक हो सुलेमान साहब, उम्मीद है इस दौलत से आपको बहुत खुशियां मिलेंगी। साहिर ने इतना कहा और बीजान के पास आया। मैं आपको लेने आया हूँ बीजान, आपने वादा किया था कि मेरी शादी के बाद मेरे घर पर रहेंगी। अब चलें, आपकी बहू इंतजार कर रही है आपका। साहिर की बात पर बीजान की आंखें हैरत से बड़ी हुई थीं। बहू? साहू, ये क्या कह रहे हो तुम? बीजान ने हैरत से पूछा। चलें बीजान, मैं आपको रास्ते में सब बताता हूँ, लेकिन एक लम्हा यहाँ रुकना पसंद नहीं करूंगा। साहिर ने सुलेमान साहब को घूरते हुए कहा, जो अभी तक अपना सर झुकाए खड़े थे। फिर इसने बीजान का हाथ थामा और इन्हें वहां से लेकर चला गया, लेकिन सुलेमान साहब अपनी माँ और बेटे को रोकने की हिम्मत नहीं कर पाए थे। शहर की आंख घर में आने वाली आवाजों पर खुली थी। रात साहिर के जाने के बाद वो इसी कमरे में सो गई थी। पहले तो वही नवाजों को नजरअंदाज करके लेटी रही, लेकिन फिर एक जानी पहचानी शफीक सी आवाज पर वो अपना दुपट्टा ओढ़ते कमरे से बाहर आई और हैरत से बीजान को देखने लगी, जो साहिर के साथ घर में दाखिल हो रही थी। बीजान?
सहर इनको देखते ही भागकर इनके गले लगी थी। बेसाख्ता इसकी पलकें नम हो चुकी थी और बीजान भी हैरत से सहर को देख रही थी। ये है आपकी बहू बीजान, वह बहू जिसे मेरी मम्मा ने मेरे लिए चुना था। साहिर की बात पर बीजान की पलकें नम हुई। रास्ते में साहिर उन्हें अपने बचपन में हुए निकाह के बारे में सब कुछ बता चुका था, लेकिन उन्होंने ये नहीं सोचा था कि इनके साहिर के नसीब में इतना अनमोल हीरा लिखा हुआ था। सहर मेरी जान, तुम सोच भी नहीं सकती किस कदर खुशी हुई है मुझे ये जानकर। बीजान ने इसका चेहरा अपने सीने से निकाल कर चूमा तो सहर ने साहिर की तरफ देखा, जो इन दोनों को मुस्कुरा कर देख रहा था। बीजान, अब आप मेरे पास ही रहेंगी ना? सहर के बहुत उम्मीद से पूछने पर बीजान ने हाँ में सर हिलाया तो सहर नम आंखों से मुस्कुरा कर इनके गले से लग गई। मुझे शुक्रिया नहीं कहोगी, इन्हें मैं ही लाया हूँ। सहर ने एक निगाह साहिर को देखा, फिर आहिस्ता से शुक्रिया कहकर बीजान को अपने साथ ले गई, जबकि साहिर अब मुस्कुराते हुए इसके चेहरे की खुशी देख रहा था, जो बीजान की वजह से वहां पर थी। मुझे इतना अरसा मेरी जन्नत से दूर रखने के लिए कभी आपको माफ नहीं करूंगा बाबा, कभी भी नहीं। साहिर ने आहिस्ता से खुद से अहद किया। हमदान की आंख खुली तो पहली निगाह हुस्ना पर पड़ी, जो मासूमियत से अपने चेहरे के नीचे हाथ रखे सो रही थी। हमदान कितनी ही देर वहीं सोफे पर लेटा वो मासूम सा चेहरा देखता रहा था। खुद पर किसी की नजरों की तपिश महसूस करके हुस्ना कसमसा कर उठी थी। फिर हमदान को खुद को देखता पाकर जल्दी से दुपट्टा लेते हुए उठ बैठी। अच्छा हुआ बेगम साहिबा आप खुद उठ गई, वरना मैं आपको उठाने की सोच रहा था। हुस्ना जल्दी से उठ खड़ी हुई थी। मेरे ख्याल से तुम्हें तैयार हो जाना चाहिए, अब हमें चलना है। कहाँ? हुस्ना ने जल्दी से पूछा। अपने घर। और कहाँ? बेचैन हूं मैं तुम्हें हमारा घर दिखाने को। हमदान मुस्कुराकर कहता हुआ वॉशरूम में घुस गया, लेकिन हुस्ना अभी भी हमारे घर पर टिकी हुई थी। क्या यह हकीकत थी कि जिसका नसीब दरबदर की ठोकरें खाना था, आज वो एक घर में जाने वाली थी जिसे वो अपना कह सकती थी? हमदान बाबू बाहर आओ। अपनी माँ की आवाज सुनकर हुस्ना ने घर घबरा कर हमदान को देखा, जो अभी वॉशरूम से बाहर आया था। हमदान बाहर गया तो हुस्ना भी इसके पीछे आई, लेकिन लॉन्च में अपनी माँ के साथ पुलिस को देखकर वो घबराई थी। गिरफ्तार कर ले इस शख्स को इंस्पेक्टर साहब, जिसने मेरी नाबालिग बेटी से निकाह किया है। गुलनाज भाई ने हमदान की जानिब इशारा करके कहा, और अपनी माँ की बात पर हुस्ना की हर खुशी, हर ख्वाब पल भर में चकनाचूर हुआ था। अगला पार्ट इंशाल्लाह कल अपलोड कर दिया जाएगा। अगर आज की एपिसोड आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।